बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। इसकी दो वजूहत हैं। पहले तो देखने वालों को ये बता देते हैं कि जिन दो मुतालबात से इमरान खान वक्ती तौर पर पीछे हटे हैं, उनमें एक 26वीं आईनी तरमीम है और एक 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद जो तहरीक इंसाफ का मैंडेट चोरी किया गया उसकी वापसी है। इमरान खान इन दोनों से पीछे वक्ती तौर पर क्यों हटें, इसकी दो वजूहत हैं। एक मैंने खैर अपनी वीडियो में भी ये बात की, लेकिन उसको मैं दोबारा से ज़रा मुख्तसर बता देता हूँ, क्योंकि मेरी अपनी वीडियो में मैंने बड़ी उसको ज़रा, क्योंकि उसमें और भी चीज़ें थी जी, तो शायद बहुत से लोग उस तरह से उसको ना फॉलो कर सकें हों। इमरान खान साहब से आज से 5-6 दिन पहले या 4 दिन पहले एक मुलाकात हुई। अच्छा। और उस मुलाकात में इमरान खान साहब के ही इत्तेहादियों में से एक अहम शख्सियत ने एक बात कही, जिसके बाद इमरान खान जो है वो अपने दो मुतालबात से पीछे हटे हैं, बल्कि 3 बड़े इमरान खान ने फैसले किए। पहले ये बता देता हूँ कि इमरान खान साहब को कहा क्या गया और फिर इमरान खान साहब ने 3 फैसले कौन से किए हैं। इमरान खान साहब को उन्होंने कहा कि खान साहब, जिस तरह से कोई बंदा दरख्त पे चढ़ जाए कि मैंने ख़ुदकुशी करनी है, तो उसको बड़े तरीके से उसको एतमाद दे के नीचे उतारना पड़ता है कि तुम नीचे उतरो, कोई ऐसा मसला नहीं है, तुम्हें कुछ नहीं कहा जाएगा। और अगर आप उसको नहीं एतमाद देंगे तो वो वहाँ से छलांग मार देगा और ख़ुदकुशी कर लेगा। तो यहाँ पे फ़र्क सिर्फ यह है कि जिनके बारे में इमरान खान साहब को ये कहा गया वो अगर ख़ुद अपने आप को कुछ कर रहे होते तो कोई मसला नहीं है, लेकिन यहाँ मामला मुल्क का है। इमरान खान साहब को उस शख्सियत ने कहा कि खान साहब, इस वक्त ये निज़ाम जो कुछ कर रहा है वो आपके खौफ में कर रहा है, क्योंकि पिछले 2.5 साल में आप हर महाज पे कामयाब हुए हैं। आपके ख़िलाफ़ कोई हथकंडा कामयाब नहीं हुआ, आपके ख़िलाफ़ कोई हथियार कामयाब नहीं हुआ, आपने उनकी हर चाल को नाकाम बनाया है। आपने जेल बैठ कर इस पूरे निज़ाम को लिटा दिया है, आपने जेल बैठ कर इस पूरे निज़ाम को नंगा कर दिया है। आपके सामने कोई उनका मोहरा नहीं चल रहा, आपके सामने कोई उनकी चाल नहीं चल रही और आपके सामने उनकी तमाम तदबीरें उल्टी पड़ गई हैं। तो खान साहब, मसला यह है कि वो जो कुछ कर रहे हैं अब वो खौफ में कर रहे हैं, क्योंकि आप जीत चुके हैं, आप जीत रहे हैं, तो अब उनका खौफ बढ़ता चला जा रहा है। अब उनको नजर आ रहा है कि आपको ज्यादा देर जेल में रखा नहीं जा सकता, लेकिन वो रखे हुए हैं आपको, क्योंकि उनको डर है। उनको डर यह है कि आप जैसे ही बाहर आएंगे और तो इनकी खैर नहीं है, और इनको नज़र आ रहा है कि जितना भी ये इसको डिले कर लें, अल्टीमेटली इलेक्शन करवाने पड़ेंगे, और जब भी इलेक्शन करवाए जाएंगे तो आप 8 फरवरी से बड़ा मैंडेट लेके आएंगे, तो फिर एक ये भी खतरा है कि आप आके उखाड़ पिछाड़ शुरू कर देंगे। तो खान साहब को ये कहा गया कि खान साहब, अब मुल्क को बचाने की जिम्मेदारी आपकी है, मुल्क आपने बचाना है, आपने फैसला करना है कि आप मुल्क के लिए कुछ चीज़ों पर इस निज़ाम को NRO देने चाहते हैं या नहीं देना चाहते। और खान साहब को ये कहा गया कि इस वक्त जिस तरह से ये हुकूमत, ये निज़ाम जो चीज़ें कर रहे हैं, ये तो खुदा न खास्ता मुल्क तोड़ देंगे। ये अल्फाज अदा किए गए। इमरान खान साहब को कहा गया कि ये मुल्क तोड़ देंगे, इतना खौफ है आपका, और आपके खौफ में ये फैसले कर रहे हैं, ये मुल्क तोड़ देंगे। आपने फैसला करना है खान साहब कि आपने कैसे इस निज़ाम को स्पेस थोड़ी सी देनी है और इनको थोड़ा सा एतमाद देना है कि नहीं, आप जो है वो इनको वो चीज़ें नहीं करेंगे जो इनको खौफ है। तो खान साहब, मुल्क के लिए आपको कुछ करना पड़ेगा। आप, और फिर ये भी खान साहब को कहा गया कि खान साहब, ये जो 26 नवंबर को जो सीधी गोलियां मारी गई, ये ताकतवर का काम तो नहीं है, ये तो बुज़दिल का काम है। क्यों? जो ताकतवर होता है ना, ताकतवर, इमरान खान ताकतवर था ना, उसके कोई स्टेक्स ऐसे नहीं थे इस निज़ाम के अंदर, उसकी करप्शन लूट मार का मामला नहीं था, उसने कोई अपने आने वाली नस्लों को सियासत में नहीं लाना था। तो इमरान खान के दौर में मौलाना फजल रहमान आए, सारे आए, वो क्या करता था? कहता था आने दो, बिठाएं इनको, जहाँ बैठना चाहते हैं इनको जगह दें। बिल्कुल। एक दिन मौसम शदीद हुआ तो इमरान खान ने हमजा शफकात जो DC इस्लामाबाद थे उनको कहा कि वहाँ जाके बिस्तर लेकर जाएं, रज़ाइयाँ लेकर जाएं, वॉशरूम वहाँ बना कर दें, उनको फैसिलिटेट करें। देखें कोई बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं, जो उनको फैसिलिटेट किया जा सकता है फैसिलिटेट करें। इमरान खान साहब ने तो ये किया था। भाई दिलेरी थी ना, बहादुरी थी, बुज़दिली नहीं थी, खौफ नहीं था कि ओहो वो आ गए तो मेरी हुकूमत चली जाएगी, मेरा इक़्तिदार चला जाएगा। तो खान साहब को ये कहा गया कि ये जो गोलियाँ मारी गई ये बुज़दिली में किया गया, ये खौफ में किया गया। तो क्योंकि ताकतवर ये काम नहीं करता, ये बुज़दिल करता है। तो खान साहब को ये अल्फाज अदा किया गया कि खान साहब, आपने अगर इस निज़ाम को फेस सेविंग ना दी, आपने इनको महफूज रास्ता ना दिया, तो खुदा न खास्ता ये जिस तरफ चीज़ों को लेकर जा रहे हैं ये बहुत बड़ा कुछ सानिया हो जाएगा और पाकिस्तान इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। खान साहब ज़ाहिर है वो वेल इन्फॉर्म्ड हैं, अखबार उनके पास जाता है कि
10 سالہ ریکارڈ دہشت گردی کا ٹوٹ گیا ہے. کروڑوں لوگ خط غربت سے نیچے چلے گئے ہیں, لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, انڈسٹری بند ہو گئی ہے, فیکٹریاں بند ہو گئی ہیں, ملیں بند ہو گئی ہیں, گھر نہیں چل رہے, لوگ علاج نہیں کروا پا رہے, لوگوں کو پاکستان کا مستقبل خدا نخواستہ تاریک نظر آتا ہے, اندھیرا نظر آتا ہے, لوگ ڈنکیاں لگا کے ملک سے جا رہے ہیں. 300 لوگ پچھلے سال, 50 لوگ اس سال جو ہے وہ سمندر برد ہو گئے, ان کی ڈیڈ باڈیز نہیں مل رہی, نوجوان اس ملک سے جا رہے ہیں, لوگ نکل جا رہے ہیں, لوگ علاج, مطلب یہ ساری. اور دوسری طرف آپ حالات دیکھ لیں, ڈھٹائی دیکھ لیں, نفرت دیکھ لیں, انا دیکھ لیں, ضد دیکھ لیں. تو خان صاحب کو کہا گیا کہ آپ اس نظام کو کوئی راستہ دیں. تو خان صاحب نے پھر 3 فیصلے کیے. پہلا انہوں نے کہا کہ دیکھیں, میرے ساتھ جو بھی ظلم ہوا ہے, میری ذات کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے, میں وہ معاف کرتا ہوں, میں اس کے اوپر بدلہ نہیں لوں گا. اور یہ بات باہر آ کے اناؤنس بھی کی گئی. 2 فیصلے اور خان صاحب نے کیے. ایک یہ کہ 26 آئینی ترمیم کے اوپر ابھی وہ ان کی شرط نہیں ہے کہ اس کو واپس لیا جائے, اور 8 فروری کے انتخابات کے اوپر بھی نہیں ہے. تو خان صاحب اصل میں اس نظام کو ایک محفوظ راستہ دینا چاہ رہے ہیں. پہلی 2 شرائط 26 نومبر اور 9 مئی, اور بے گناہ قیدیوں, سیاسی ورکرز کی رہائی, یہ 2-3 مطالبات ہیں ابھی ان کے. وہ چیزوں کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ وہ ملک کی خاطر اب ایک راستہ اس نظام کو دینا چاہتے ہیں, اور یہ بتانا چاہتے ہیں کہ گھبراؤ نہیں, پریشان نہ ہو. مجھے اندازہ ہے کہ تم ملک کو ان 2.5 سالوں میں جہاں پہ لے آئے ہو, تو میں ملک کا سوچ رہا ہوں, ملک کا دیکھ رہا ہوں, میں ملک کو بچانا چاہتا ہوں, اور میری نفرت میں, میرے خوف میں وہ فیصلے نہ کرو جس کی قیمت ملک ادا کرے. تو اس لیے عمران خان صاحب نے یہ کیا. اور دوسرا جو 26 آئینی ترمیم سے عمران خان صاحب پیچھے ہٹیں, وہ اس لیے کہ 26 آئینی ترمیم 2 ہی طریقے سے واپس ہو سکتی ہے. ایک یہ کہ سپریم کورٹ اس کو کالعدم قرار دے دے, اور دوسرا یہ ہے کہ 2 تائی اکثریت واپس آ جائے عمران خان صاحب کے پاس, اور وہ وہاں سے اس کو 27 آئینی ترمیم کر کے 26 کو کالعدم ختم کر دیں. تو دونوں میں مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو یہ کہا گیا کہ آپ یہ جو بار بار کہتے ہیں نا 26 آئینی ترمیم, 26 آئینی ترمیم, 26 آئینی ترمیم, تو آپ نے جسٹس ضیاء افریدی صاحب کو اپنا سب سے بڑا دشمن بنا لیا ہے. جسٹس ضیاء افریدی کو آپ نے اپنا دشمن بنا لیا ہے, امین الدین خان صاحب کو, جمال خان مندوخیل صاحب کو, اور محمد علی مظہر کو بھی آپ نے اپنا دشمن بنا لیا. عمران خان صاحب کو یہ کہا گیا ہے کہ ضیاء افریدی صاحب کیوں چاہیں گے کہ آپ جیل سے باہر آئیں, ضیاء افریدی صاحب کیوں چاہیں گے کہ ATC کے ججز اور ٹرائل کورٹ کے ججز انصاف کریں, ضیاء افریدی صاحب کیوں چاہیں گے کہ نیچے کی عدالتیں انصاف کریں, ضیاء افریدی صاحب کیوں چاہیں گے کہ آپ کو ایک کے بعد دوسرے کے بعد تیسرے, 10ویں 20ویں 50ویں 100ویں کیس میں گرفتار نہ کیا جائے. ضیاء افریدی صاحب کیوں چاہیں گے کہ یہ نظام انصاف جو ہے وہ میرٹ پہ چلے. کیوں؟ آپ نے تو ان کو اپنا دشمن بنا لیا, کیونکہ آپ کہتے ہیں 26 آئینی ترمیم کا عدم کرو, اس کا مطلب یہ ہے کہ ضیاء افریدی صاحب فارغ ہو جائیں گے چیف جسٹس پاکستان سے. تو آپ نے ضیاء افریدی صاحب کو اپنا دشمن بنا لیا. آپ جب کہتے ہیں 26 آئینی ترمیم کو ختم کرو, آپ نے دشمن بنا لیا اپنا امین الدین خان صاحب کو, اور جمال خان مندوخیل صاحب کو, اور محمد علی مظہر صاحب کو. پھر خان صاحب کو جو آئینی بینچ کے اس وقت کمیٹی ہے اور بینیفیشری ہیں, جس میں نعیم اختر افغان صاحب بھی ہیں, مسرت ہلالی صاحبہ بھی ہیں. پھر خان صاحب کو کہا گیا کہ اسی 26 آئینی ترمیم کے خاتمے کی بات کر کے آپ یہ جو جج ہے شارخ ارجمن, اس کو آپ اپنے خلاف مزید کر لیا ہے. وہ چھٹیوں میں بھی آپ کا ٹرائل 2 چلا رہا ہے, کیونکہ اس کا نام گیا ہوا ہے ہائی کورٹ کے جج کے لیے, اور اس کو ہائی کورٹ کا جج نون لیگ نے بنانا ہے, کیونکہ نون لیگ کے پاس ووٹ ہیں. آپ جی بالکل, جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے, یہ چند دن ہے, یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں, اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.